क्यों साथ भाई से तलाक लेने पे बजिद हैं आप? क्यों नहीं छोड़ देती उनकी जान? इसलिए ना, ताकि आप फहद के साथ रिश्ता जोड़ दें और अपना पुराना रिश्ता खत्म कर लें, है ना? यही वजह है ना? मैं तुम्हारी किसी भी सवाल का जवाब देने की पाबंद नहीं हूँ। समझ क्या लिया है मुझे? जिसने चाह जलील कर दिया, बख्श दो मुझे, जाओ यहाँ से। मैं जा रही हूँ, मगर याद रखिएगा, जो कुछ आप करेंगे वो ठीक नहीं है। मैं छोड़ूंगी नहीं आप लोगों को। घर उजाड़ दिया आप लोगों ने मेरा। अब ये क्या नया किस्सा है नफीसा? सायरा क्या करती फिर रही है? जब से हम लोग आए हैं, हर रोज कोई ना कोई नई बात सुनने को मिल रही है। समझ नहीं आ रहा। ऐसा कुछ नहीं है भाई साहब। शब्बीर जब हॉस्पिटल में थे तो मायरा के शौहर फहद ने हमारी बहुत हेल्प की, ख्याल रखा, बस इतनी सी बात है। हाँ, लेकिन मायरा जो इतना शोर मचा कर गई है, उसके शौहर और जायरा के ताल्लुक के बारे में वो झूठ कह रही थी। वो बस करो नफीसा, साथ झूठा, साथ के घर वाले झूठे, सारी दुनिया झूठी। सच्ची है तो तुम्हारी बेटी। वो झूठ नहीं कह रही भाई साहब, मेरी बेटी झूठी नहीं है। देखो नफीसा, इस मसले का एक ही हल है कि जायरा को उसके घर भेज दिया जाए किसी भी तरह। इसी तरह दुनिया वालों की जबानें बंद होंगी। वरना अगर ये अफेयर वाली बात बाहर निकल गई तो बहुत बदनामी होगी। निकलती है तो निकल जाए, मुझे दुनिया वालों की कोई परवाह नहीं। नफीसा, तुम्हें दुनिया वालों की परवाह हो ना हो, हमें है, क्योंकि हमें इसी सोसाइटी में रहना है। कल कल को हमारी बेटी भी यहीं ब्याहेगी। सायरा की तलाक का तमाशा खानदान की लड़कियों के लिए मिसाल बन जाएगा। क्या चाहती हो तुम? भाई साहब, मैं कुछ नहीं चाहती, मुझे बस अकेला छोड़ दे। आप लोग जाइए यहाँ से, मुझे अकेला छोड़ दे। मैं जायरा को समझाती हूँ। अब रोने से क्या फायदा? पहले सोचना चाहिए था ना। शब्बीर भाई के बाद नफीसा किस कदर कमजोर हो गई थी, उस पर से तुम्हारी टेंशन, ये सब तो होना ही था। रो मत बेटा, रोने से क्या होगा? हाँ, देखो तुम्हारे भले को समझा रही हूँ, तुम्हारी दुश्मन नहीं हूं मैं। देखो तुम अभी छोटी हो, जमाने की ऊंच नीच को नहीं समझती हो। हमारी सोसाइटी में औरत मर्द के दम से ही मजबूत होती है, और तलाक याफ्ता औरत को तो लोग यूं हड़प कर जाते हैं जैसे कि मुफ्त का माल हो। तुम क्यों अपनी जिंदगी मुश्किल बनाना चाहती हो? आई ट्रस्ट यू जायरा, अब भी वक्त है, ये जिद छोड़ दो। खुदा ना खास्ता नफीसा को कुछ हो गया तुम्हारी वजह से, तो क्या तुम अपने आप को माफ कर सकोगी? हाँ? मत रो, मत रो। अम्मी, आपको मुझ पे भरोसा तो है ना? तुम पर भरोसा नहीं करूंगी तो फिर किस पर करूंगी? दुनिया को गवाहों और सबूतों की जरूरत पड़ती है। माँ का दिल तो खुद गवाही देता है। वो तो अपनी औलाद का चेहरा देखकर बता देती है कि वो सच बोल रही है या झूठ। चलो शाबाश, अब तुम आराम करो, कुछ भी सोचने की और परेशान होने की जरूरत नहीं। चलो सो जाओ, शाबाश। अब भी वक्त है, ये जिद छोड़ दो। खुदा ना खास्ता नफीसा को कुछ हो गया तुम्हारी वजह से, तो क्या तुम अपने आप को माफ कर सकोगी? ये कैसी आजमाइश है अल्लाह? तलाक मुझे हुई है, जुल्म भी मेरे साथ ही हुआ है और इसका सबूत भी मैं ही दूं।
میں کہاں جاؤں، کیا کروں، کیسے اپنی سچائی ثابت کروں گی میں؟ مجھے نہیں پتا۔ یا اللہ مجھے راستہ دکھا، بس اب تو ہی مجھے راستہ دکھا۔ نفیسہ میرے خیال سے ظاہرہ کو اب سے چھوڑ دینی چاہیے اور واپس اپنے گھر چلا جانا چاہیے۔ گھر کہاں جائے، گھر تو اس کا ٹوٹ گیا۔ پھر وہی بات، دیکھو اس طرح زندگی مشکل ہو جائے گی، سمجھا کرو۔ آپ کو گواہ چاہیے تھا نا میری طلاق کا، تو میرے پاس ہے ایک گواہ۔ اس کے پاس اگر گواہ موجود تھا تو اب تک خاموش کیوں تھی یہ؟ نفیسہ ایک بات کہوں، برا مت ماننا، ظاہرہ کو تم لوگوں نے کچھ زیادہ ہی ڈھیل دے رکھی ہے۔ اپنے بیٹیوں کو اتنا سر پر نہیں چڑھاتے کہ اپنے گھر جا کر ہمیں بے عزتی کروا دیں۔ بھابھی آپ تو ایسے کہہ رہی ہیں جیسے یہ سب لوگ خوشی سے کر رہی ہے۔ اس وقت سب سے زیادہ اگر کوئی تکلیف میں ہے نا تو وہ ظاہرہ ہے۔ آپ اور ہم تو صرف باتیں ہی کر سکتے ہیں۔ ارے تم اور ہم کیا باتیں کریں گے جو دنیا کر رہی ہے؟ دیکھو ذرا باہر جا کر لوگ کیسے کیسے سوالات کر رہے ہیں۔ میں تو تھک گئی ان کے جوابات دے دے کے، وضاحتیں دے دے کے، اب مجھ سے اور نہیں ہوتا نفیسہ، تم ہی دیکھو یہ سب۔ جی کس سلسلے میں پوچھ رہے ہیں آپ؟ وہ دراصل ہمیں طلاق کے بارے میں فتویٰ معلوم کرنا تھا۔ ٹھیک ہے، ہاں جی، جوتے اتار کے بیٹا، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ۔ کیا بات ہے بیٹا، رک کیوں گئی؟ یہ وہ مفتی صاحب نہیں ہیں۔ معاف تو صحیح بیٹا، آؤ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مسئلہ کیا ہے آپ کا؟ مفتی صاحب، یہ میری بھانجی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ ان کے شوہر نے انہیں مختلف اوقات میں 3 بار طلاق دی ہے، جبکہ لڑکے کا کہنا ہے کہ اس نے صرف اپنے منہ سے 2 بار طلاق کا لفظ نکالا ہے، تیسری بار طلاق نہیں دی۔ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، انہوں نے 2 بار مجھے سب کے سامنے اور 1 بار اکیلے میں طلاق دی ہے۔ یہ بتلائیے، آپ کو اچھی طرح یاد ہے یہ بات؟ جی مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ دوسری طلاق کے بعد جب میں صلح کرنے پر راضی نہیں تھی تو وہ مجھے اسی مدرسے میں لے کر آئے تھے، لیکن آپ کی جگہ کوئی اور مفتی صاحب تھے۔ انہوں نے ہمیں سمجھایا تھا چونکہ 3 مہینے کے اندر میرے شوہر نے مجھ سے دوبارہ رجوع کر لیا تھا، تو انہوں نے کہا تھا کہ نکاح ختم نہیں ہوتا، آپ لوگ ساتھ رہ سکتے ہیں، لیکن ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ آخری موقع ہے، اس کے بعد اگر یہ لفظ منہ سے نکلا تو رشتہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ مگر وہ اب اس بات سے مکر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے مجھے اکیلے میں طلاق دی اور میرے پاس ان مفتی صاحب کے علاوہ اور کوئی گواہ نہیں۔ مفتی صاحب کا نام کیا تھا؟ مجھے نہیں پتا۔ انہوں نے فتویٰ کسی کاغذ پر لکھ کر دیا ہوگا، یقیناً وہ آپ کے پاس ہوگا۔ نہیں، ایسا تو کچھ بھی نہیں دیا انہوں نے۔ پھر تو مشکل ہے بیبی، اس دارالادوا میں پوری دنیا سے لوگ فیض یاب ہونے کے لیے آتے ہیں اور پھر دین کی خاطر
پھیل جاتے ہیں۔ آپ کے پاس نہ کوئی کاغذ ہے، نہ ہی آپ ان کا نام جانتی ہیں، اس طرح تو انہیں ڈھونڈنا ناممکن ہے۔